मेरी कुछ दिन पहले एक दोस्त से बात हो रही थी। और उस दोस्त ने मुझे बताया कि शाहरुख खान जो है वो एक मूवी बना रहा है टीपू सुल्तान के ऊपर। टीपू सुल्तान का टॉपिक तो एक डिफरेंट टॉपिक हो जाएगा, उस पे एक पूरी वीडियो बनाई जा सकती है। उसमें फिर देखना पड़ेगा कि हैदर अली जो टीपू सुल्तान का बाप था उसने कैसे मैसूर पे कब्जा किया, और फिर कैसे उसने नेपोलियन बोनापार्ट के साथ मिलके जो है वो किस किस के साथ लड़ा, मराठाओं के साथ क्या किया, सीरा के साथ क्या किया, मलाबार के साथ क्या किया। ये एक लंबा टॉपिक हो जाएगा। लेकिन मेरे दोस्त ने एक और जो चीज मुझे बताई वो मुझे मेरे लिए एक शॉकिंग सरप्राइज था। और वो शॉकिंग सरप्राइज ये था कि इंडिया की टेक्स्ट बुक्स में बच्चों को मुगल इन्वेडर्स के बारे में पढ़ाया जाता है और उनको हीरो के तौर पर बताया जाता है। ये मेरे लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइजिंग एलिमेंट था। तो मैंने सोचा चलो इस टॉपिक पर एक वीडियो बना लेता हूँ, देख लेता हूँ कि मुगल्स को जो है वो इंडिया के साथ कितनी मोहब्बत थी। लेकिन इस टॉपिक पर जाने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। वो रिक्वेस्ट ये है कि आ, मेरे चैनल पर अगर आप पुराने सब्सक्राइबर हैं या आपने अभी सब्सक्राइब किया है तो प्लीज मेक श्योर करें कि आप बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशंस जो है वो उस पे क्लिक कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशंस वगैरह जो है वो आपको मिल सके। दूसरी, अगर मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो मुझे आप पेट्रियन पर भी सपोर्ट कर सकते हैं, चैनल मेंबरशिप भी ले सकते हैं, और सुपर स्टिकर्स और सुपर चैट्स वगैरह भी जो है वो सेंड कर सकते हैं। तो चलें बढ़ते हैं आज की टॉपिक की तरफ। एक बहुत बड़ी हकीकत जो हमें बताई जाती है वो ये बताई जाती है कि अंग्रेजों ने हिंदुस्तान को लूटा। इसमें कोई झूठी बात नहीं है। ये बिल्कुल सच है कि अंग्रेजों ने हिंदुस्तान को बहुत लूटा, और बहुत सारे तारीखदानों ने यानी हिस्टोरियंस ने इस बात को रिकॉर्ड भी किया। लेकिन दौलत की लूट मार की जो शुरुआत की थी वो इस्लामिक इन्वेडर्स ने की थी। उन्होंने हिंदुस्तान में अंग्रेजों से अरसे तक, ज्यादा लंबे अरसे तक हिंदुस्तान की दौलत लूटी, और अपने इस लूटी हुई दौलत को अपने अरब में, पर्शिया में, टर्की वाले एरियाज में और सेंट्रल एशिया के जो उनके अपने पूर्वजों के आबाई इलाके थे उन तक पहुंचाया। मुसलमान हमला आवरों ने, इन्वेडर्स ने लाखों हिंदुओं को भी गुलाम बनाया, और लाखों गुलाम हिंदुओं को बाकायदा सिस्टमैटिकली इंडिया से, हिंदुस्तान से एक्सपोर्ट किया। तारीख का हिस्सा है कि अफगानिस्तान में हिंदू गुलामों की मंडियां लगती थी। यकम ईस्वी से लेकर 1000 ईस्वी तक इंडिया जो था वो दुनिया की एक बहुत बड़ी इकोनॉमी था। लेकिन इस्लामी इन्वेडर्स ने, इस्लामी हमला आवरों ने हिंदुस्तान की यूनिवर्सिटियों को तोड़ा, इकोनॉमिकल सिस्टम को बर्बाद किया, लोगों की मजहबी जिंदगी में तबाही फैलाई, और तो और लोगों की सोशल जिंदगी को भी बर्बाद किया। बहुत सारे लोगों को एहसास नहीं है, या शायद ये पढ़ते नहीं है, ये जानते नहीं है कि सिंध पर मुसलमान फौज के कब्जे से लेकर 16वीं सदी के सेंटर तक जो है वो हिंदुस्तान एक तरीके से इस्लामी खिलाफत का हिस्सा था। जो जो इलाके मुस्लिम हुक्मरानों के अंडर आते जाते थे वहां से दौलत जो है बेहिसाब रकम, और गुलामों की कोई तादाद ही नहीं गिनी जा सकती, जो यहाँ इंडिया से गुलाम बना के उधर भेजे जाते थे। एक बुक है, एम ए खान ने लिखी है, उस बुक का नाम है इस्लामिक जिहाद, अ लेगेसी ऑफ फोर्स्ड कन्वर्जन, इंपीरियलिज्म एंड स्लेवरी। वो इस बुक में लिखता है कि गैर मुस्लिम, नॉन मुस्लिम हिंदुस्तानियों के खून और पसीने की कमाई और बनाई गई दौलत को लूट कर दमिश्क, बगदाद, काहिरा, ताशकंद, मक्का मदीना और इस तरह की इस्लामी खिलाफत की रियासतों के खजानों में भेजी गई,
اور ہندوستانیوں کو غربت کی دلدل میں دھکیلا جاتا رہا۔ آپ کے لیے، آپ کی انفارمیشن کے لیے ایک نئی بات بتا دیتا ہوں کہ مغل جو تھے یہ پہلی سلطنت تھی جنہوں نے عرب اسلامی ریاستوں سے آزادی کا اعلان کیا، لیکن یہ اعلان ہندوستان سے یا انڈیا سے محبت کی وجہ سے نہیں کیا گیا تھا، بلکہ میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں کہ پہلے مغل بادشاہ بابر، اس کے بارے میں بتاتا ہوں کہ بابر کو ہندوستان سے شاید اتنی نفرت تھی کہ اس نے مرنے کے بعد ہندوستان میں دفن ہونا بھی پسند نہیں کیا، بلکہ یہ تک کہہ دیا کہ اگر میں مر جاؤں تو مجھے کابل میں دفنانا۔ مغلوں نے اسلامی خلافت سے، جو اسلامک کیلیفٹ تھی، اس سے چھٹکارا پانے کی دو وجہ تھی۔ ایک تو یہ تھا کہ مغل کافی حد تک طاقتور ہو گئے تھے اور وہ کسی خلافت کے ماتحت یا انڈر نہیں رہنا چاہتے تھے، وہ اپنی حکمرانی قائم کرنا چاہتے تھے۔ اور دوسرا ان کو یہ لگتا تھا کہ جو ہندوستان کی دولت ہے اسے عرب ریاستوں میں بھیجنے کی بجائے اپنے اوپر اور اپنے علاقوں کے اوپر خرچ کیا جائے۔ مغلوں کے خزانوں میں جو دولت بہتی تھی اس کی کوانٹٹی بہت زیادہ تھی۔ ایک مشہور تاریخ دان ہے، ہسٹورین ہے، ابو فضل۔ ابو فضل کہتے ہیں کہ ایران اور تران میں ایک خزانچی ہوتا تھا اور اکاؤنٹس تھوڑی کنفیوزڈ اسٹیٹ میں ہوتے تھے، لیکن یہاں انڈیا میں ریونیو کی رقم اتنی بڑی ہے اور اتنے زیادہ کاروبار ہے کہ رقم کو سٹور کرنے کے لیے 12 خزانے، کیش پیمنٹس کے لیے 9 خزانے، سونے اور جیولری اور قیمتی پتھروں کو سٹور کرنے کے لیے 3 خزانے درکار ہیں۔ پہلے مغل بادشاہ بابر اپنی آٹو بایوگرافی بابر نامہ میں ان تحفے، تحائف، گفٹس اور دولت کے بارے میں لکھتا ہے جو اس نے اللہ کے نام پر اللہ کا کام کرنے والے لوگوں کو خراسان میں، سمرقند میں، مدینہ میں اور مکہ میں بھیجی۔ دہلی سلطنت فتح ہوئی، ابراہیم لودھی مارا گیا، آگرہ کا شاہی خزانہ، اس کی چابیاں جو ہیں وہ مل گئیں بابر کو۔ بابر نے اس خزانے کو خالی کر دیا، اور ظاہر سی بات ہے یہ خزانہ اس نے ہندوؤں پر یا عیسائیوں پر تو نہیں لوٹایا ہوگا۔ بابر اپنی آٹو بایوگرافی میں لکھتا ہے کہ اس خزانے سے پوری فوج کو اچھی خاصی رقم تحفے میں دے دی گئی، اور فوج میں شامل سب قبیلوں کے سرداروں کو بھی ان کی پوزیشن کے مطابق انعام دیا گیا۔ ان قبیلوں میں افغان قبیلے تھے، ہزارہ قبیلے تھے، عرب کچھ تھے، کچھ بلوچ تھے، اور بات یہاں نہیں رکتی۔ بابر کا جو آبائی علاقہ ہے، جو اس کا خاندانی علاقہ ہے، ازبکستان اور تاجکستان، سنکیانگ اور عرب میں بھی ہندوستان کے خزانے جو ہے وہ لوٹ لوٹ کے بھیجے جاتے رہے۔ بابر نے اپنی جوانی جو ہے وہ افغانستان میں گزاری اور اپنی جوانی کے دنوں میں افغانستان میں بھٹکتا رہا۔ بابر نے افغانستان کے اپنے ٹائم میں وہاں کے ہر شہری کو ریوارڈ دیا، چاہے کوئی بچہ ہے، کوئی بوڑھا ہے، کوئی مرد ہے، کوئی عورت ہے، کوئی آزاد ہے، غلام ہے، ہر شخص کو موٹی تازی رقم دی گئی۔ بابر نامہ میں یہ لکھا ہے کہ کابل اور وارسک میں ہر روح کو ہم نے ایک شاہرخی سلور کوائن تھا، ہر شخص کو وہ سلور کوائن دیا۔ چمڑے کی جیکٹس ہوتی تھیں، ریشم کے لباس ہوتے تھے، سونے اور چاندی کے تحفے ہوتے تھے، اور تو اور فرنیچر تک انڈیا سے نکال کے ان علاقوں میں بھیجا جاتا رہا۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ سینٹرل ایشیا اور افغانستان کے لوگوں نے دلی کا منہ ہی اس طرف کیا تھا، دلی کی طرف منہ اس لیے کیا تھا کہ وہاں سے غلام بھی ملیں گے، مال و دولت بھی ملے گی، اور بابر نے جھولیاں بھر بھر کے ان لوگوں کو جو اس کے ساتھ آئے تھے دیا، ایسے دیا جیسے اس کے جو ہے وہ باپ کا مال ہو۔ ایک پرشین ہسٹورین ہے فرشتہ، اس نے لکھا ہے کہ بابر نے مال و دولت کو اس حساب سے لٹایا تھا کہ اس کا نک نیم کلندر پڑ گیا تھا۔
کلندر وہ ہوتا ہے جسے کسی چیز کی فکر نہیں ہوتی، نہ اس کو دولت کی فکر ہوتی ہے، نہ ہی اپنا کچھ فیوچر بنانے کی ہوتی ہے، بس جو ہوتا ہے اس کو وہ سارا کچھ لوٹاتا چلا جاتا ہے۔